बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, कुरान मजीद में छठे पारे के तीसरे रुकू में अहले किताब को खिताब करके हक ताला ने उनकी बदअक़दारी दूर करने की हिदायत दी है। यानी अहले किताब, तुम अपने दीन के बारे में अकीदा हक की हद से मत निकलो और खुदा की शान में गलत बात मत कहो। गलूफिल दीन को हराम करार दिया गया है। तो आज हम दोस्तों आपको गलूफिल दीन क्या होता है और अल्लाह ताला ने इसको हराम कैसे करार दिया है, सारी बातें हम इसके बारे में बताएंगे। और ये कहाँ पे पैदा हुआ था गलूफिल दीन दोस्तों, ये बिल्कुल सख्त हराम करार दिया गया है। कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये बिल्कुल हराम है। तो मेरे दोस्तों, दीन में गलू ही की वजह से यहूदी नसारा तबाह हो गए थे। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें थोड़ा गौर से, दिल से, ठंडे दिमाग से सुना करो। शायद किसी ना किसी की बात सुन के आपका दिल पिघल जाए और आपकी आखिरत संवर जाए। तो दोस्तों, इसी तरह जितनी भी पहले कौमें आई हैं वो गलूफी ही की वजह से तबाह बर्बाद हो गई। लेकिन हम आपको समझाएंगे ये गलूफिल दीन क्या है मेरे प्यारे नाजरीनों। तो और उनकी तबाही मुशाहिदे, जो पहले कौम थी जो तबाही मुशाहिदे में आ गई, इसलिए हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इस मामले में पूरा एहतियात की ताकीद फरमाई है। मसनद अहमद में हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी मदा व सना में ऐसा मुबालगा ना करो जैसा नसारा ने ईसा अलैहिस्सलाम के मामले में किया है। अब यही मेरे दोस्तों, यही हम आपको समझाए। खूब समझ लो, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, यानी कि नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, इसलिए तुम मुझे अल्लाह का बंदा और रसूल कहा करो। गलू की मायने हद से निकल जाना है। दोस्तों, जो गलू का मातला गलूफुल दीन जो मैंने आपको बताया, उसका माना है हद से आगे निकल जाना। यानी कि जो अगर आप पेट में जितना खाना है उससे ज़्यादा तुम खा लोगे, वो हलक से निकल जाएगा। तो ये आपको मैं समझा दूंगा। दीन में गलू का मतलब ये है कि एतकादात व आमाल में दीन ने जो हद वे मुकर्रर की है उनसे आगे बढ़ जाएं। यानी कि जो हमारे किताब कुरान पाक, कुरान मजीद ने अल्लाह के हुक्म है, उसमें अगर हम उससे आगे निकल जाएंगे, उसी को गलू कहते हैं मेरे प्यारे नाजरीनों। बनी इसराइल को उस दौर के पैगंबरों ने दारीन की शहादत व आफियत का जो दस्तूर दिया था, उसकी कदर व मंजिलत पहचानने, कबूल करने और ताजीम करने के बजाय उन्होंने अंबियाए के साथ बरसलूक किया। बाजे अंबियाओं को झुटलाया और बाजों को कत्ल कर डाला। फिर वो कजरूवी उस सतह पर थे कि रसूलों की ताजीम में गलू करके उनको खुदा बना दिया। कुरान मजीद ने यहूदियों के बारे में भी इस बात की वजाहत की है और खुद नसारा ने भी। मसलन अंबियाए की ताजीम की हद यह है कि उनको मखलूक खुदा में सबसे अफजल जाने मगर उससे आगे बढ़कर खुदा का बेटा कहकर एतकादात में गलू से काम लिया। तो जैसे कि मेरे दोस्तों, बहुत से हमारे ऐसे पैगंबर आए थे जो कि मुर्दों को भी जिंदा कर देते थे। जैसे कि मैं बता दूं, हजरत ईसा सलाम और दोस्तों बहुत सारे पैगंबर। तो जो ये लोग थे
جو بنی اسرائیل اور نصارہ لوگ تھے یہ ان کو خدا کا بیٹا ہی کہتے تھے یا خدا ہی کہتے تھے یا کچھ اور سمجھ بیٹھتے تھے، تو دوستو یہی اس کا مطلب ہوتا ہے گلو، یعنی گلوف الدین، یعنی کہ ایمان سے جو نبی بتا رہے ہیں ان سے آگے نکل کے وہ ان کی تعریف کرتے تھے۔ تو اسی کو اللہ تعالیٰ نے، دیکھ لو تم تاریخ اٹھا کے، سب کچھ ان ایسی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح ہلاک کیا ہے۔ تو یہی وہ افراد و تفرید کے معنی فرض کی ادائیگی میں کوتاہی اور کمی کرنے ہیں۔ متعلقہ آیات میں اہل کتاب کو مخاطب کر کے جو ہدایات قیامت تک آنے والے انسانوں کو دی گئی ہے وہ دین اور اس کی پیروی میں بنیادی اصول کی حیثیت رکھتی ہے۔ حج کے موقع پر آپ نے دیکھا ہوگا میرے دوستو، پہلے ہم آپ کو بتا دیں جتنے بھی قومیں آئی ہیں وہ نافرمان گزری ہیں میرے پیارے ناظرین، اور جو اچھے ان میں سے فرما بردار تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو سیدھے راستے پہ کر دیا اس دنیا میں ہی۔ تو میرے دوستو وہ جو نصارہ اور جو کہ یہودی قوم تھے، بنی اسرائیل قوم تھے، انہوں نے خالی دین سے آگے نکلنے کی کوشش کی، نہ کہ جو کہ نبی آئے تھے، جتنے بھی نبی کریم، جتنے بھی انبیاء الصلوۃ والسلام آئے، سب کو انہوں نے سوچا یا تو کسی کو اوپر چڑھا دیا یا کسی کو قتل کر ڈالا، کسی کو جھٹلا دیا۔ ان کا صرف ایک ہی کام تھا کہ وہ کسی سے جھکیں گے نہیں۔ تو میرے پیارے دوستو اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایک کر کے دفع کر دیا۔ تو حج کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، رمی جمار کے لیے کنکریاں جمع کریں۔ انہوں نے متوسط قسم کی کنکریاں پیش کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بہت پسند فرما کر 2 مرتبہ اور شاد فرمایا۔ ایسی ہی متوسط کنکریوں سے جمرات پر رمی کرنا چاہیے، یعنی کہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں تم اس پہ مارے کرو جب حج کے موقع پہ جایا کرو۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو بتا رہے ہیں۔ پھر فرمایا یعنی گلوف الدین سے، یعنی گلوف الدین سے بچتے رہو، کیونکہ تم سے پہلے امت گلوف الدین ہی کی وجہ سے برباد ہو گئی۔ یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ جمرات پر، جو کہ جمرات جہاں پہ کنکریاں ماری جاتی ہے حج کے موقع پر میرے پیارے ناظرینوں، یعنی جمرات پر دوستو کنکریاں پھینکی جاتی ہیں، ان کی حد مسنون یہ ہے کہ وہ متوسط ہوں، نہ بہت چھوٹی ہوں نہ بہت بڑے پتھر اٹھا کر پھینکنا گلوف الدین میں داخل ہے۔ دوسری بات یہ ہے معلوم ہوئی کہ حد شرعی وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول و عمل سے متعین فرما دی، اس سے تجاوز کرنا غلو ہے۔ جتنے بھی ہمارے نبی میرے آئے ہیں ان کو دیکھو، اس امت کو کیا ہوا، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھا سا راستہ بتایا کہ تم جو میں نے بتایا اس سے آگے نہ نکلو۔ جو قرآن پاک نے فرمایا وہ اللہ کا حکم ہے، اس سے آگے نہ نکلو، بس اس کے ہی دائرے میں رہ کے اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے اعمال اور اپنے اخلاق بہتر بناؤ، وہی حقیقت ہے۔ تو میرے پیارے دوستو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی بات، تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے اعمال اور ایمان کو سخت حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔